क्या औरत पर भी कुर्बानी वाजिब है? कुर्बानी के जानवर की खिदमत पर क्या मिलता है? क्या फौतशुदा वालिदैन के लिए कुर्बानी की जा सकती है? क्या कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है? क्या किस्तों पर जानवर खरीदना जायज है? जानवर कब खरीदना बेहतर है? जानवर खरीदते वक्त किन बातों का ख्याल रखना जरूरी है? कुर्बानी का किस दिन करनी चाहिए? अफजल दिन कौन सा है? कुर्बानी खुद करें? क्या कुर्बानी के जानवर को मारना जायज है? एक जानवर से कई अफराद की नियत हो सकती है? फौतशुदा वालिदैन के लिए कुर्बानी कर सकते हैं या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन किराम, आज की इस वीडियो में हम कुर्बानी के मुतालिक 30 अहम सवाल और उनके जवाब जानेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि मुकम्मल गाइड के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। सवाल नंबर 1, कुर्बानी का जानवर कब खरीदना बेहतर है? जवाब, कुर्बानी का जानवर ईद उल अजहा के अयाम से पहले खरीदना जायज है, अलबत्ता आखिरी दिनों में खरीदने से भी कुर्बानी अदा हो जाती है। बेहतर है कि जल्दी खरीदा जाए ताकि जानवर की खिदमत भी की जाए और सवाब हासिल हो। फतावा आलमगीर। सवाल नंबर 2, क्या किस्तों पर जानवर खरीदना जायज है? जवाब, अगर किस्तों की सूरत में खरीदारी हो और मुकम्मल कीमत तय हो जाए और सूद भी ना हो तो जायज है। फतावा दारुल उलूम। सवाल नंबर 3, जानवर खरीदते वक्त किन चीजों का ख्याल रखना जरूरी है? जवाब, जानवर तंदुरुस्त बेऐब हो, उसमें अंधापन, लंगड़ापन, शदीद कमजोरी, कान कटा या सींग का जड़ से टूटा होना ना हो। सही बुखारी। सवाल नंबर 4, अगर जानवर में खरीदने के वक्त के बाद ऐब पैदा हो जाए तो क्या कुर्बानी हो जाएगी? जवाब, अगर खरीदने के बाद जानवर मायूब हो जाए और वो ऐब कुदरती हो तो उसकी कुर्बानी जायज है। अदुर मुख्तार। सवाल नंबर 5, क्या एक जानवर में कई अफराद शरीक हो सकते हैं? जवाब, जी हाँ, गाय ऊंट में 7 अफराद शरीक हो सकते हैं, बशर्त यह कि सबकी नियत कुर्बानी की हो। सही मुस्लिम। सवाल नंबर 6, कुर्बानी किस पर वाजिब है? जवाब, हर मुसलमान आकिल बालिग मुकीम और साहिब निसाब पर कुर्बानी वाजिब है। अदुर मुख्तार। सवाल नंबर 7, साहिब निसाब से क्या मुराद है? जवाब, जिसके पास ईद उल अजहा के दिनों में निसाब के बराबर माल हो, यानी 52.5 तोले चांदी या इसकी मालियत हो, तो उस पर कुर्बानी वाजिब है। फतावा आलमगीर। सवाल नंबर 8, क्या औरत पर भी कुर्बानी वाजिब है? जवाब, जी हाँ, अगर वो साहिब निसाब हो तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब है, खा वो शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा। सवाल नंबर 9, कुर्बानी के दिन कौन से हैं? जवाब, कुर्बानी 10 जिलहिज्जा से लेकर 12 जिलहिज्जा के गरूब आफ्ताब से पहले पहले की जा सकती है। सही बुखारी। सवाल नंबर 10, सबसे अफजल वक्त कौन सा है? जवाब, ईद की नमाज के बाद फौरन कुर्बानी करना अफजल है। सही बुखारी, हदीस नंबर 5549। सवाल नंबर 11, अगर ईद की नमाज से पहले कुर्बानी की जाए तो क्या हुक्म है? जवाब, ऐसी कुर्बानी दुरुस्त नहीं, इसे दोबारा कुर्बानी करनी होगी। सही बुखारी, हदीस नंबर 5545। सवाल नंबर 12, क्या कुर्बानी खुद करना जरूरी है? जवाब, खुद करना अफजल है, लेकिन किसी दूसरे से भी करवा सकते हैं, नियत और मौजूदगी जरूरी है। फतावा आलमगीरी, जिल्द नंबर 5 सफा 298। सवाल नंबर 13, औरत अगर खुद कुर्बानी करे तो क्या इजाजत है? जवाब, जी हाँ, अगर उसे ज़बह करना आता हो तो जायज है। अदूर मुख्तार, जिल्द 6 सफा 328। सवाल नंबर 4, जानवर को किबला रुख लिटाना जरूरी है? जवाब, जी हाँ, ये मसनून है। फतावा आलमगीर, जिल्द 5 सफा 299। सवाल नंबर 15, तकबीर किस वक्त पढ़नी चाहिए? जवाब, ज़बह करते वक्त बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ना जरूरी है। सही बुखारी, हदीस 5558। सवाल नंबर 16, अगर तकबीर भूल जाए तो? जवाब,
اگر جان بوجھ کر چھوڑا تو جانور حلال نہیں، بھول گیا تو حلال ہے۔ الدر مختار جلد 6 صفحہ 329۔ سوال نمبر 17، گوشت کیسے تقسیم کرنا چاہیے؟ جواب، 3 حصے کرنا افضل ہے۔ ایک حصہ فقراء یعنی غریبوں کے لیے، ایک دوست و رشتہ دار، اور ایک اپنے لیے۔ فتاوی دارالعلوم۔ سوال نمبر 18، چرم قربانی یعنی جانور کی کھال کا کیا حکم ہے؟ جواب، اس کا صدقہ کرنا واجب ہے، بیچ کر ذاتی استعمال میں لانا یہ جائز نہیں ہے۔ صحیح بخاری حدیث 1717۔ سوال نمبر 19، قربانی کی کھال مدرسے کو دینا جائز ہے؟ جواب، جی ہاں، اگر وہ صدقے کے مستحق ہیں تو ضرور دینا جائز ہے۔ فتاوی عالمگیر۔ سوال 20، اگر کسی پر قربانی واجب نہ ہو تو کیا وہ نفل قربانی کر سکتا ہے؟ جواب، جی ہاں، نفل قربانی بہت افضل ہے، اس پر بھی ثواب ہے۔ ترمذی شریف حدیث نمبر 1493۔ سوال نمبر 21، کیا فوت شدہ والدین کے لیے قربانی کر سکتے ہیں؟ جواب، جی ہاں، نفل قربانی کی نیت سے کر سکتے ہیں، ثواب ان کو پہنچتا ہے۔ فتاوی دارالعلوم جلد 6 صفحہ 148۔ سوال نمبر 22، کیا ایک جانور کی نیت کئی افراد کے لیے بھی ہو سکتی ہے؟ جواب، جی ہاں، اگر نفل قربانی ہو تو نیت مشترکہ کی جا سکتی ہے، واجب میں ہر شریک کی علیحدہ نیت ضروری ہے۔ الدر مختار صفحہ جلد 6 صفحہ 319۔ سوال نمبر 23، قربانی کے جانور کی خدمت کرنے کا کیا فائدہ ملتا ہے؟ جواب، جتنا وقت جانور تمہارے پاس رہتا ہے اس کی ہر خدمت پر نیکی لکھی جاتی ہے۔ کنز المال حدیث نمبر 12670۔ سوال نمبر 24، قربانی کے جانور کو نام دینا کیسا ہے؟ جواب، جائز ہے، جیسے عبداللہ، نور وغیرہ، اگر اس میں شریکبات نہ ہو۔ سوال نمبر 25، جانور کو بلا وجہ مارنا یا تکلیف دینا کیسا؟ جواب، یہ گناہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں پر ظلم کرنے سے منع فرمایا ہے۔ مسلم شریف۔ سوال نمبر 26، کیا جانور کو ذبح سے پہلے پانی پلانا چاہیے؟ جواب، جی ہاں، یہ سنت طریقہ ہے۔ فتاوی عالمگیر جلد 5 صفحہ 300۔ سوال نمبر 27، کیا ذبح سے پہلے چھری تیز کرنا ضروری ہے؟ جواب، جی ہاں، تاکہ جانور کو کم سے کم تکلیف ہو۔ ابو داؤد شریف حدیث نمبر 2555۔ سوال نمبر 28، ذبح کے بعد کب تک گوشت کھانا منع ہے؟ جواب، کوئی پابندی نہیں، فوراً بھی کھایا جا سکتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 5566۔ سوال نمبر 29، کیا قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینا جائز ہے؟ جواب، جی ہاں، بس شرط یہ ہے کہ وہ حالت جنگ میں نہ ہوں۔ الدر مختار جلد 6 صفحہ 331۔ سوال نمبر 30، اگر کوئی قربانی کے ایام میں فوت ہو جائے تو کیا اس کی قربانی کی جائے؟ جواب، اگر اس نے وصیت کی ہو تو ورثاء کریں گے ورنہ نہیں۔ فتاوی دارالعلوم جلد 6 صفحہ 150۔ پیارے ناظرین کرام، قربانی صرف ایک رسم نہیں بلکہ ایمان کی بنیاد ہے۔ یہ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سنت یاد دلاتی ہے، دنیا کی محبت کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی رضا کو ترجیح دینا سکھاتی ہے۔ آئیے اس عید الاضحیٰ پر صرف جانور نہیں بلکہ دل کی نفسانیت، تکبر، حسد اور لالچ بھی ضرور قربان کریں، اور خلوص و تقوی کے ساتھ اپنے رب کی طرف رجوع بھی کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے یوٹیوب چینل حنیف وائس کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام ہر مسلمان تک پہنچے۔ اللہ تعالی ہمیں قربانی کی روح کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔